नूरजहाँ अपने आंसू पोंछते हुए कमरे से निकलकर दूसरे कमरे में आ गई। कुछ देर रोती रही, फिर उठकर अपना बैग पकड़ा और जूता पहनकर लॉन्च में आ गई। जाजिम वही सोफे पर नजरें झुकाए बैठा अपने आंसू साफ कर रहा था। नूरजहाँ के हाथ में बैग देखकर फौरन से खड़ा हो गया। अम्मी, ये बैग कहाँ जा रही हैं आप? जहाँ से आई थी? रोते हुए आगे कदम बढ़ाने लगी। जाजिम ने इसके सामने जाकर हाथ जोड़े। मुझे माफ़ कर दें, आप कहीं नहीं जाएंगी। काहे ना जाऊँ? तू मेरा लगता क्या है? कितने आराम से तूने कह दिया कि तू नूरजहाँ फिर से रोने लगी। अम्मी, खुदा के लिए माफ़ कर दें, मुझे क्या पता था सच क्या है। पापा ने सिर्फ आपका नाम ही तो बताया था। हर बात से अनजान हूँ, बहुत से सवाल हैं मेरे पास जो मेरी चैन खो चुके, मेरी नींद उड़ाए हैं। किससे पूछूं मैं, किससे करूं सवाल? जासिम की आंखों से आंसू जारी थे, चेहरे पे बेबसी थी। नूरजहाँ ने बैग वहीं छोड़ दिया और वो खुद कमरे में चली गई। जाजिम इसके पीछे लपका था, लेकिन कमरे का दरवाज़ा बंद हो चुका था, लॉक हो चुका था। मम्मी, दरवाज़ा खोले। नहीं, पहले वादा करो मुझसे कुछ नहीं पूछेगा। अम्मी, प्लीज़ दरवाज़ा खोलें। आपको नहीं पता है किस कर्ब से गुजर रहा हूँ। मुझे पता है मेरा बाप कौन है। आपको निकाह के बंधन में बांध कर यहाँ कोठे पे क्यों छोड़ गया, पता है मुझे। जाजिम का लहजा बुलंद था, गुस्सा था, इश्ताल था। अंदर कमरे में नूरजहाँ रो रही थी। ठीक है, मत बताएं कुछ, बस ये बता दे वो जिंदा भी है या मर गया। जाजिम की बात सुनकर नूरजहाँ का हाथ सीने पर गया। अम्मी, अम्मी, दरवाज़ा खोले। नूरजहाँ ने दरवाज़ा नहीं खोला, कोई जवाब नहीं देना चाहती थी इसे। रात को अचानक से बड़ी जोर से बादल गरजे थे। भैया की छट से आँख खुली थी। बादलों की गरज पर बिजली की चमक और तेज बारिश से वो हमेशा डरती थी। खौफ से जिस्म से जान निकल जाती थी इसकी। अब भी एकदम से सोफे पर उठकर बैठी थी। लॉन्च में अंधेरा था, बस एक ज़ीरो का बल्ब ही रोशन था। सामने खड़ी खिड़की से बादलों की कड़क के साथ जब बिजली की तेज से कहकर नजर आई तो वो दौड़ कर खड़ी हो गई। आज रूमी का कमरा भी बंद था। हाया ने कमरा नॉक किया। रूमी, रूमी, दरवाज़ा खोलो। लेकिन रूमी गहरी नींद सोता दरवाज़ा नहीं खोला। बारिश भी बहुत तेज शुरू हो चुकी थी। बार बार बादलों की गरज और बिजली की चमक से वो रोने लगी थी। कई बार रूमी का दरवाज़ा खटखटा चुकी थी, लेकिन बेसुध। मजबूरन इसे इर्तिजा का दरवाज़ा नॉक करना पड़ा। तीसरी दस्तक पे दरवाज़ा खुल गया था। वो भी नींद से जागा था। मूंदी मूंदी आंखों से इसे देखकर मुंहवर उचकाया, जैसे पूछ रहा हो क्या है, क्यों तेरा दरवाज़ा बजा रही हो? वो बारिश हो रही है, भैया ने घबराते हुए और आंसू बहाते हुए कहा। ये बताने के लिए रात के 3 बजे तुम दरवाज़ा बजा रही हो? मुझे पता है बारिश हो रही है। मेरे कमरे में भी खिड़की मौजूद है, नज़र आता है मुझे। मुझे बारिश से डर लगता है, मैं लॉन्च में नहीं सो सकती। इससे पहले कि इर्तिजा कमरे का दरवाज़ा बंद करता, वो बरजस्ता बोली, रूमी के कमरे में लेट जाओ। वो दरवाज़ा नहीं खोल रहा, लॉक करके सोया है। रूमी, वो क्यों? हटो, मैं देखूं। इर्तिजा ने कहने पर वो चंद कदम दरवाजे से पीछे हटी। इर्तिजा ने बाहर निकलकर रूमी के कमरे का हैंडल घुमाया। दरवाज़ा लॉक था। इसने भी दरवाज़ा बजाया, मगर जानता था कि बड़ी पक्की नींद है इसकी। तुम मेरे कमरे में सो जाओ। ये कहने की देर थी, हाया ने फटाफट से अपना तकिया और कम्फर्ट उठाया, उसके कमरे में जाकर लेट भी गए। वो बस हैरत से इसे देख ही सकता था। अपना तकिया और कम्फर्ट उठाकर वो बाहर जाने लगा। आप कहाँ जा रहे हैं? भाया ने परेशान चेहरे से पूछा। बाहर? नहीं, प्लीज़ बाहर मत जाए, जब तक बारिश नहीं रुक जाती। मुझे बहुत डर लगता है, मैं अकेली नहीं सो सकती। भैया भी बेड से उठकर इसके पास आ गई। और मैं यहाँ नहीं सो सकता। अब देखो, बारिश अंदर नहीं आएगी, ना ही बिजली खिड़की तोड़कर तुम पर गिरेगी। कुछ नहीं होता, आप सो जाओ आराम से और मुझे भी सोने दो। मुझे सुबह जल्दी उठना है। वो जी भर का बेजार हो रहा था। आप अगर बाहर चले गए तो मैं भी बाहर आ जाऊंगी। क्यों नहीं समझते? मुझे डर लगता है, मेरी बस में नहीं है, वरना मुझे क्या ज़रूरत पड़ी कि आपकी मिन्नतें करती फिरूं। वो रोते रोते कह रही थी। ठीक है, पहले चुप करो। इर्तिजा बुरी तरह से जिद हुआ था, लेकिन वो अब भी रो रही थी। फिर इसे पानी ला कर दिया, पियो इसे। मैंने पानी के बस 2 घूंट भरे। इतनी बड़ी होकर बारिश से डरती हो? इर्तिजा ने इसे शर्म दिलाने की कोशिश की, शायद इस बात को चैलेंज की तरह लेकर वो अकेले सोने पे आमदा हो जाए, लेकिन वो इस बात में सन लाने लगी। अपने घर पे क्या करती थी? तुम्हारे यहाँ तो बच्चों को बचपन से ही अलग सुलाते हैं। वहाँ आया थी, जब बारिश होती तो वही मेरे साथ सोती थी। मैं सच कह रही हूँ, बाय गॉड, मुझे बारिश और बादलों की गरज से बहुत डर लगता है। जैसे वो रो रही थी, चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी, बादलों के गरजने पर काँप रही थी। यकीनन सच ही बोल रही थी। कुछ देर फिज़ा का खौफज़दा चेहरा देखता रहा। देखो, यहाँ कोई सोफ़ा नहीं जहाँ मैं सो सकूँ। हाँ, इतना बड़ा बेड है, मैं तो बस एक कोने में सो जाऊँगी, हिलूँगी भी नहीं बस। मुझे ये तो तसल्ली होगी कि मैं अकेली नहीं हूँ। कुछ देर इसे देखता रहा, सोचता रहा कि क्या करे, क्या ना करे। फिर एक साइड पे मुखालिफ से मुँह किए लेट गया। वो भी सर्दी जानिब कोने में ही लेटी थी, दूसरी जानिब कोने में ही लेटी थी।
کچھ دیر میں سو بھی گئی تھی، آنکھ ارتضا کی بھی لگ گئی تھی، لیکن پھر اپنے بازو پر بوجھ سا محسوس ہوا۔ اس نے آنکھ کھول کر دیکھا تو حیا اس کے بازو پر سر رکھے ہوئے سوئی تھی۔ وہ بری طرح گڑبڑا سا گیا تھا، مگر وہ شاید گہری نیند میں تھی۔ اپنا ہاتھ بھی اس کے سینے پر دھرا تھا۔ اس سے پہلے تو اس کا ہاتھ پیچھے کیا، پھر اپنا بازو اس کے سر کے نیچے سے کھینچا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ ایک پل اسے بے فکر سوتے ہوئے دیکھا۔ بلا شبہ وہ خوبصورت تھی اور اس وقت اس لباس میں تھی جو وہ اس کے لیے یوں ہی خرید لایا تھا۔ کئی سال بعد اس نے کسی لڑکی کے لیے کپڑے خریدے تھے۔ خریدتے ہوئے اپنی بیوی کا نقشہ ہی سامنے آیا، لیکن یہ لباس اس پر جچ رہا تھا۔ اگلے لمحے اپنے ذہن کو جھٹک کر آہستہ سے اپنا تکیہ اٹھا باہر نکل گیا۔ باہر صوفے پہ تکیہ پھینکا اور لیٹ گیا۔ پوری رات کی نیند خراب ہو چکی تھی، ابھی فجر میں وقت تھا۔ اس سے پہلی کوشش اس نے سونے کی ہی کی تھی، لیکن آنکھیں بند کرتے حیا کا سویا ہوا چہرہ سامنے آیا تھا۔ چھٹ سے اس کی آنکھیں کھلی تھی، پھر اس کا بے ساختہ سے گلے لگنا پریشان کرنے لگا تھا۔ حد سے زیادہ بچکانہ حرکتیں تھیں اس کی۔ اسے شاید احساس بھی نہیں تھا، لیکن ارتضا کی نیندیں ضرور اڑنے لگی تھی۔ خود کو جھٹک کر وہ سونے کی کوشش کرنے لگا، لیکن ناکام ہی رہا تھا۔ 12 سال میں پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ اسے اپنی مہرماں بیوی کے علاوہ کسی لڑکی کا چہرہ نظر نہیں آیا ہو۔ آج پہلی بار کسی اور کا خیال آیا تھا، وہ بھی اس لڑکی کا جس نے اسے بدنام کیا تھا۔ حیا کی کالج میں کئی باتیں ذہن میں گھومنے لگی۔ زوبیہ کا رو رو کے برا حال تھا۔ اپنا ماضی تو یاد نہیں آ رہا تھا، لیکن جو حال تھا وہ ناقابل برداشت تھا۔ چند دن بس کھانے کے لیے اسے وہی ایک شخص کھانا دے جاتا، یا پھر اسے دوا لگانے آتا تھا۔ ایک وہ لمحات اس کے باعث اذیت ناک ہوتے۔ چند دنوں میں کافی زخم بڑھ چکے تھے۔ وہ عورت ایک دن اس کے پاس دوبارہ آئی تھی۔ اس کے پاس ایک اور لڑکی تھی جو زوبیہ کی ہم عمر تھی۔ تانے ادھر آؤ، اس عورت نے آج بھی پینٹ شرٹ ہی پہنی تھی، ویسی سگریٹ منہ میں، ایسے ہی سخت لہجہ۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس آ گئی، لیکن ڈری ڈری گھبرائی تھی۔ سنو روزی، اس کے بال سیٹ کرو اور چہرے کا حلیہ بھی درست کرو، باس نے کہا ہے شام تک یہ انہیں تیار ملے۔ اس عورت نے اپنے ساتھ آئی ہوئی عورت سے کہا۔ جی میڈم۔ وہ عورت تو باہر نکل گئی، لیکن روزی نامی لڑکی نے اسے شیشے کے سامنے کرسی پر بٹھا دیا، پھر اپنے بیگ سے مختلف چیزیں نکال کر پہلے اس کے بالوں کو تراشنے لگی۔ لمبے گھنے بالوں کو اس لیزر میں کاٹ کر کندھوں سے 3 انچ لمبا ہی رکھا تھا، باقی سارے بال کاٹ چکی تھی۔ چہرے کا فیشل کیا، پھر ایک ساڑی اسے پہنانے کے لیے سامنے وارڈروب سے نکال کر دی جو انڈین اسٹائل سے سلی ہوئی تھی۔ اسے پہنو، مجھے یہ نہیں پہننا۔ انکار کا انجام پتہ ہے تمہیں؟ پلیز مجھے بچا لو ان لوگوں سے۔ میں کہاں سے آئی ہوں مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا، لیکن یہ پتہ ہے کہ میں ایک شریف گھر کی لڑکی ہوں۔ زوبیہ رونے لگی تھی۔ مجھے اس بات سے سر اکاڑنے کہ تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو، جلدی سے اسے پہنو یا میں پہناؤں، وہ لڑکی تلخی سے بولی۔ وہاں موجود ہر شخص احساس سے عاری تھا۔ زوبیہ نے وہ ساڑی پہن تو لی جیسے اسے آتی تھی، باقی اس لڑکی نے پہنا دی، پھر بڑی نفاست سے اس کا میک اپ کیا، ایئرنگ بھی نفیس اور چھوٹے سے پہنائے۔ زوبیہ کی جان صرف اس ساڑی سے ہی جا رہی تھی جو اس کے وجن کو چھپانے کے لیے ناکافی تھی۔ ساڑی بھی تھی نیٹ کی، ہیل پہنائے وہ باہر لڑکی اسے باہر لے گئی۔ کتنے دنوں بعد اسے اس کمرے کے علاوہ کچھ دیکھا تھا۔ ایک کافی بڑا لانچ تھا جہاں چاروں طرف صوفے لگے تھے۔ وہاں چند غیر ملکی مرد حضرات بیٹھے تھے، کچھ برٹش لگ رہے تھے اور کچھ سیاہ فام تھے، کچھ پاکستانی تھے۔ رنگت سب کی الگ الگ کی تھی، مگر نظریں سب کی ایک جیسی، حوث سے لبریز۔ وہ پینٹ شرٹ والی عورت اٹھ کے اس کے پاس آئی۔ تم جاؤ روزی، اس عورت نے اس لڑکی سے کہا جو زوبیہ کو تیار کر کے لائی تھی۔ روزی کسی حکم کی غلام کی طرح ایک لمبی راہدری کی جانب چلی تھی۔ اس عورت نے زوبیہ کا ہاتھ پکڑا اور ان سب مردوں کے بیچ رکھی کرسی پر بٹھا دیا۔ چاروں طرف صوفے پر مرد ہی موجود تھے اور وہ اکیلی کرسی پر بیٹھی تھی۔ سب کی آر پار کرتی نظریں اسی پر تھی۔ اسے لگ رہا تھا نظریں کوئی سانپ ہیں جو اس کے وجود پہ رینگ رہے ہیں۔ یکدم پورے وجود پر سنسی سی گزری تھی۔ دل یوں تھا کہ آج سینہ شگاف کر کے باہر آ جائے گا۔ ہاتھ پاؤں برف کی مانند ٹھنڈے تھے۔ زوبیہ نے ایک نظر اٹھا کر کسی کی جانب نہیں دیکھا تھا، بس بار بار ساڑی کے پلو سے ٹھیک کر رہی تھی۔ ایسی کاٹدار نظریں تھیں کہ اس کا جی چاہا پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ کون کہتا ہے زنا صرف ایک ہی طریقے سے کی جاتی ہے؟ اس وقت ان سب کی زنا کا مرکز ہی تو بنی ہوئی تھی۔ ہاتھوں میں تیری چہرے بدحواس پریشانی پر پسینے کے قطرے، جسم میں کپکپاہٹ۔ وہاں موجود زیادہ تر مرد غیر ملکی تھے، اس لیے بولڈنس دیکھنے کے عادی تھے۔ عورت کا گھبرانا سمٹنا انہیں اور بھی حس دے رہا تھا۔
$1000। एक अंग्रेज ने हाथ उठाकर कहा, $2000। इसी तरह हर शख्स इसकी कीमत लगा रहा था। इसकी होश में इसकी पहली नीलामी लग रही थी। इसने तो आज घरों और चीज़ों की नीलामी होते नहीं देखी थी। एक औरत की नीलामी भी हो सकती है। $1000, $5000। एक सयाफाम शख्स ने इसकी आखिरी बोली लगाई थी। इसके बाद कोई नहीं बोला। वो औरत खुशी से फूले नहीं संभाली थी। पैसे पकड़े, पहले इस सयाफाम शख्स के गले लग गई, जो देखने में बहुत सियाह था, मोटा और गंजा भी था। फिर इसकी गलीज नज़रें ज़ूबिया से जान सी निकली थी। ये तो नहीं पता कि यहाँ किसकी वजह से पहुंची है, लेकिन दिल से इसके लिए बद्दुआ निकली थी। नूरजहां ने भला आखिर कुछ देर बाद दरवाज़ा खोल दिया। जासिम अब भी वहीं खड़ा था, दरवाजे के पास। तुझे सच जानना है? ठीक है, आ मेरे पास। जासिम हाथ पकड़े वो इसे कमरे में ले गई, बेड पर बिठा दिया। किसी नवाब रईस की नाजायज़ औलाद ना ही है तू। मेरा निकाह हुआ था तेरे बाप से। कौन है वो? पहले वादा कर, दोबारा कुछ नहीं पूछेगा, कोई सवाल नहीं करेगा मुझसे। वादा नहीं कर सकता। हाँ, अगर आप मुझे इनका पता बता दें तो इनके बारे में दूसरा कोई सवाल आपसे नहीं पूछूंगा। एक मौलवी का बेटा है तू, अब्दुल बासित नाम है इसका। तुझे पता बता देती हूँ, पर वो वहाँ ना ही है, अब छोड़ के जा चुका है। नूरजहां ने अपने आंसू साफ करके कहा, आप मुझे पता बताएं। नूरजहां ने एक पता इसे ज़बानी बताया जिसे अज़बर याद हो। जाजिम ने दूसरा कोई सवाल नहीं पूछा। 2 दिन बाद वो बस इससे हारून रशीद की बातें करता रहा। जब वो नूरजहां को वापस छोड़ने जा रहा था, बाहर निकलते ही चंद मर्द दरवाजे पर ही खड़े थे। वो भी तेवरी चढ़ाए, जैसे अगर वो दरवाज़ा ना खोलता तो दस्तक देने ही वाले थे। इस तरह जाजिम और नूरजहां का रास्ता रुकना जाजिम को बुरा सा लगा था। सुनो लड़के, तुम प्रोफेसर के बेटे होकर ऐसे निकलोगे, हम सोच नहीं सकते थे। बाप तो तुम्हारा निहायत शरीफ इंसान था, इसके मरते तुमने घर में गैर औरत को लाना शुरू कर दिया, वो भी इस किस्म की। मतलब क्या आप लोगों का? किस किस्म की? हाँ। जाजिम इश्तियाल में आ गया। नूरजहां ने से बाजू से पकड़ा। जवान जहाँ खून था, कुछ जल्दी ही जोश मारता है। देखो मियाँ, हम सब जानते हैं ये खातून बाजार हुस्न में खासी मशहूर है। कौन नहीं जानता इसे? ये शरीफों का मोहल्ला है, यहाँ ये सब नहीं चलेगा। अपने शौक वहीं पूरा किया करो। इस बात पे जाजिम ने इस शख्स का गिरबान पकड़ लिया। क्या बकवास कर रहे हो? हाँ, इतने शरीफ हो तो तुम्हें कैसे पता है कि ये कहाँ की है? तुम बाजार हुस्न में जाकर भी शरीफ हो, अगर वहाँ की कोई औरत आ जाए तो तुम्हारा शरीफ मोहल्ला बदनाम होता है। आइंदा मेरे मामलात में बोले तो मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारा। ये कहकर जाजिम ने इसका गिरबान छोड़ दिया। बाकी के लोग भी इसके गुस्से से घबरा कर पीछे हट गए। पूरी रास्ते वो चुप ही रहा। नूरजहां भी कुछ नहीं बोली, लेकिन कोटे के सामने टैक्सी रोते इसने जाजिम की तरफ देखा। इसलिए मैं तेरे साथ जाना ना ही चाहती थी। देख लिया तूने, आपकी वजह से चुप रहना पड़ा मुझे, वरना कोई शर्म नहीं इस बात को बताने में कि आप मेरी माँ है। खाजिम का चेहरा अब भी गुस्से से सुर्ख था, दांत बीच कर बोल रहा था, ना बउआ, ये गदब न करना, कभी न बताना, तुझे अल्लाह का वास्ता। ये कहकर वो टैक्सी से उतरकर कोटे की सीढ़ियाँ चढ़ गई। जासिम वापस घर आ गया। पता वो अच्छी तरह से याद कर चुका था, इसलिए अगले ही रोज़ इसी पते पर पहुंच गया। मगर वहाँ कोई भी अब्दुल बासित को इनको नहीं जानता था। बेटा, ये घर तो हमने अनवर मुफ्ती साहब से खरीदा था। इनके बेटे का गालिबन यही नाम था, लेकिन हम जानते नहीं वो कहाँ गए। हाँ, ये मोहल्ले के मस्जिद के इमाम साहब इसी वक्त के हैं, शायद वो बता सकें। इस शख्स ने ये कहकर दरवाज़ा बंद कर दिया। जासिम मस्जिद के इमाम साहब के पास हाजिर हो गया। इनसे मुफ्ती अनवर अब्दुल बासित का पूछने लगा। वो तो अरसा गुजर गया, अपने गांव चले गए थे। अब तो सुना है काफ़ी बड़ा मदरसा बना लिया इनके बेटे अब्दुल बासित ने वहाँ। अलबत्ता बाप ये खुशी ना देख सका, इससे पहले चल बसा। वो ठंडी भर बोले, कौन से गांव? राजनपुर। और इनके इलाके और मदरसे का नाम? जाजिम पता मालूम करके अपना रख्ते सफ़र बांधा और बस में राजनपुर की तरफ रवाना हो गया था। इर्तिज़ा की वही रूटीन थी, सुबह स्कूल, बाकी दिन वो घर पर ही होता था। हया की रुमान से अच्छी दोस्ती लग चुकी थी। 1 महीना गुजर चुका था, वो बात अब पुरानी हो चुकी थी, जिसकी वजह इर्तिज़ा हया इस रिश्ते में मजबूरन बंधे थे। लेकिन इर्तिज़ा का इरादा बदल गया था। अब वापस इस्लामाबाद जाना नहीं चाहता था, इसलिए रुमान का ट्रांसफ़र मरी के स्कूल में करवाने की कोशिश कर रहा था। अपना इस्लामाबाद का घर बेचकर मरी में रिहाइश करना चाहता था, फिर हया को भी आज़ाद करना था। यही सोच रहा था कि इसी हफ्ते हया को इस्लामाबाद छोड़कर अपना घर सेल कर दे। ये खबर इसने रुमान से छुपाई थी, क्योंकि वो हया से काफ़ी अटैच हो चुका था, लेकिन हया को बताना ज़रूरी था। सुबह जब स्कूल जाने के लिए उठा तो रुमान बहुत परेशानी के आलम में इसके कमरे में दाखिल हुआ था। पापा जल्दी आए, देखे मम्मी को क्या हुआ, बेहोश हो गई हैं।
کیا ارتضیٰ جلدی سے کمرے سے نکلا تھا، لیکن وہ لانچ میں نہیں تھی بلکہ رومان کے بیڈ پر اوندھی لیٹی ہوئی تھی۔ اسے کیا ہوا ہے؟ ارتضیٰ حیا کے قریب آ کر رومان سے پوچھنے لگا۔ مجھے لگتا ہے فوڈ پوائزن ہو گیا ہے، کافی دیر سے واش روم میں وامٹنگ کرتی رہی، میری آنکھ کھلی تو باہر آتے ہی میرے بیڈ پہ گر گئی، بے ہوش ہو گئی تھی۔ میں نے بہت ہلایا جلایا لیکن بات نہیں کر رہی، کھا لیا ہوگا کچھ الٹا سیدھا۔ عجیب مصیبت ہے یہ لڑکی، اب میں کہاں اسے ڈاکٹر کے پاس لے کے جاؤں؟ ہاسپٹل یہاں سے بہت دور ہے، سواری بھی نہیں ہے میرے پاس۔ تم پہلے پانی لاؤ، شاید پانی ڈالنے سے ہوش آ جائے۔ ارتضیٰ پریشان ہو کر رہ گیا تھا۔ جلدی سے ایمبولینس کو کال کی، جہاں وہ تھا سواری ملنی مشکل تھی۔ ارتضیٰ نے پہلے تو اسے سیدھا کیا۔ رومان جب تک پانی لے کر آ گیا تھا، لیکن پانی پھینکنے سے بھی اسے ہوش نہیں آیا تھا۔ رومان بھی اسے لانے لگا، رونے بھی لگا۔ پاپا کیا ہوا ہے؟ ممی کو وہ بات کیوں نہیں کر رہی ہے؟ رومی پریشان مت کرو، صرف بے ہوش ہوئی ہے، شاید بی پی لو ہو گیا ہوگا۔ کچھ ہی دیر میں ایمبولینس پہنچ گئی تھی، وہ اسے ہاسپٹل لے کر پہنچا۔ حیا کو ایمرجنسی وارڈ میں بھیجنے کے بعد ریسیپشن پہ کھڑی لڑکی سے سلپ بنانے کے لیے کہا اور جیب سے بٹوا نکال کر پیسے بھرنے لگا۔ پیشنٹ نیم حیا، فادر یا ہسبینڈ نیم؟ ہسبینڈ میں ارتضیٰ لکھتے ہیں۔ اوکے، سلپ بناتے ہوئے ایمرجنسی وارڈ میں پہنچا تھا۔ نرس حیا کو ڈرپ لگا رہی تھی۔ ڈاکٹر نے ٹیسٹ کی رپورٹ بنا کر ارتضیٰ کے ہاتھ میں تھما دی۔ آپ یہ ہے کریں تاکہ ان کے ٹیسٹ لیے جا سکیں۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ ایک معمولی ڈائریا کیس ہے، بی پی لو ہے، اس کا ابھی کچھ انرجی ملے گی تو ہوش میں آ جائے گی۔ ارتضیٰ کو خواہ پر خرچہ کھل رہا تھا، آج ہی تو تنخواہ ملی تھی اور جیسا وہ ہاسپٹل تھا، صرف تنخواہ ان کی نظر ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ دیکھیں ڈاکٹر، ہمیں آپ نہیں جائیں، آپ سلپ بنائیں۔ بعد الخواستہ اسے جانا پڑا۔ 3 گھنٹے بعد ڈاکٹر نے بتایا کہ حیا کو ہوش آ گیا ہے۔ دوائی لے کر وہ واپس اسے گھر لے آیا، لیکن چپ تھا، پورے راستے بھی چپ ہی رہا۔ بابر کے چہرے کو دیکھتا رہا، وہ نقاہت کی وجہ سے چپ تھی۔ ٹیکسی کی سیٹ پر سر ٹکائے آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی۔ جب وہ گھر پہنچے، رومان بے چینی سے ان کا انتظار کر رہا تھا۔ حیا کو صحیح سلامت دیکھ کر خوش ہوا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں ممی؟ رومان اس کے پاس آ کر بولا۔ رومان، اسے آرام کرنے دو، تم بھی جاؤ، سو جاؤ جا کر۔ ارتضیٰ نے اسے تقریباً تھام رکھا تھا، وہ صوفے کی جانب جانے لگی تاکہ لیٹ سکے۔ کمرے میں لیٹ جاؤ۔ ارتضیٰ اسے اپنے کمرے میں لے گیا، بیڈ پر اسے بٹھا دیا، لیکن خود باہر جانے کی بجائے کمرے کا دروازہ بند کرنے لگا۔ آپ باہر نہیں جائیں گے؟ حیا کچھ نیند کی خماری میں تھی، ٹھیک سے بات بھی نہیں ہو رہی تھی، بار بار آنکھیں بند ہو رہی تھی، جیسے وہ زبردستی کھولنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آج کا دن تمہارے نام ہے۔ ارتضیٰ کا چہرہ سپاٹ تھا لیکن لہجہ دھیما تھا۔ وہ اس کے سامنے بیٹھ گیا، کچھ دیر اسے دیکھتا رہا جو نیند سے بے حال ہو رہی تھی۔ یہ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونا چاہتی ہوں، اگر آپ باہر نہیں جائیں گے تو میں چلی جاتی ہوں۔ حیا اٹھنے لگی، لیکن ارتضیٰ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر بٹھا دیا۔ نہ میں کہیں جاؤں گا، نہ تم جاؤ گی، آج تو میں تمہیں سونے بھی نہیں دوں گا، بہت ساری باتیں جو کرنی ہے تم سے۔ ارتضیٰ کی اس قسم کی باتوں سے میں کچھ نروس سی ہونے لگی تھی، لیکن مجھے نہیں کرنی، آپ دیکھ نہیں رہے حالت کیا ہے میری، پوری رات میری طبیعت خراب رہی ہے، پلیز مجھے سونے دیں۔ وہ ملتجائی لہجے میں بولی تھی۔ نہیں یار، آج باتیں کرتے ہیں، چلو اچھا ٹروٹ اینڈ ڈیئر کھیلتے ہیں، آج تو سکہ بھی میرے پاس موجود ہے، لیکن مجھے نہیں کھیلنا۔ وہ رخ بدل گئی تھی، ہر وقت وہاں کھڑے لہجے میں بات کرتا تھا، کوشش کرتا تھا کہ اس کے سامنے نہ آئے، کبھی بات کر بھی لیتا تو دل جلانے والی طنز سے ڈوبی ہوئی۔ کھیلنا تو پڑے گا یار ڈارلنگ، بہت بہت بڑے کھیل کھیلنے آتے ہیں تمہیں، میری سوچ جہاں ختم ہوتی ہے وہاں تمہارے کھیل شروع ہوتے ہیں، آج جب تک تم کھیلو گی نہیں، ممکن نہیں کہ میں تمہیں سونے دوں۔ ارتضیٰ کا لہجہ دھیرے دھیرے سخت ہو رہا تھا، حیا رو دھونے کو تھی، نیند کی شدت ایسی تھی کہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ بس لیٹے اور سو جائے۔ ارتضیٰ نے جیب سے سکہ نکالا، اچھال کر بیڈ پہ پھینک کر اس پر ہاتھ رکھ دیا۔ چاند آیا تو چھپا آیا تو ڈیئر یہ کہہ کر ارتضیٰ نے ہاتھ ہٹایا۔ ہمیشہ کی طرح ڈیئر ہی حیا کے لیے آتا تھا، اس بار بھی ڈیئر آیا تھا۔ ڈیئر، شٹ، میں تو چاہتا تھا کہ ٹروٹ آتا، میں سوچ رہا ہوں ڈیئر تو تم نے خوب کر لی ہے، کیوں نہ آج ٹروٹ ہو جائے۔ پھر اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب کر کے سختی سے بولا، سچ بولنا تو آتا ہے نا تمہیں؟ حیا بیزاریت کی آخری حد پر تھی۔ آپ کو جو پوچھنا ہے جلدی سے پوچھیں، مجھے سونا ہے۔ وہ ضد چھوٹی، نیند سے آنکھیں بوجھل تھی۔ کالج میں ہونے والا ڈرامہ کیوں رچایا تم نے میرے ساتھ؟ وہ اب غصے سے بول رہا تھا، چہرہ آنکھیں آہستہ آہستہ سرخ ہو رہی تھی۔ حیا پھر سے نظریں چرا کر بولی، میں نے کہا تھا کہ شٹ اپ حیا، وہ ایک دم سے دھاڑا تھا، جسٹ شٹ اپ آپ۔ جتنی بلند آواز سے وہ چیخا تھا، حیا کی نیند اڑی تھی۔ مجھے سچ سننا ہے، ناؤ ٹیل می ٹروتھ،
میں سچ کہہ رہی ہوں، میں نے وہ سب ایک شرط، کمال کی اداکارہ ہو تم، میری عقل دنگ ہے تمہاری اداکاری پر۔ اپنی عمر دیکھو اور اپنے کام دیکھو، اتنا آسان ہدف تھا تمہارے لیے مجھے یوں پھنسانا۔ اب کیا کہہ رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ ارتضیٰ نے جیب سے نکال کر ایک رپورٹ اس کے منہ پر پھینکی تھی۔ پڑھو اسے، اور اس کے بعد بھی تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تو گلا دبا دوں گا تمہارا۔ اسے ارتضیٰ کی آنکھوں سے خوف آیا تھا جو غصے سے سرخ ہو رہی تھی۔ وہ رپورٹ کھل کر پڑھتے ہی حیا کے اپنے ہوش بھی اڑے تھے۔ 2 گھنٹے ویٹنگ روم میں بیٹھنے کے بعد ڈاکٹر نے اسے اپنے پاس بلانے میں بلایا تھا۔ میں آئی کم ان، ارتضیٰ نے پہلے اجازت طلب کی۔ او یس مسٹر ارتضیٰ، کم ان، ڈاکٹر مسکراتے ہوئے بولی اور اندر آ گیا۔ پلیز بیٹھیں۔ ڈاکٹر نے بیٹھنے کا اشارہ دیا تو وہ بیٹھ گئی۔ آپ کی وائف کا بی پی ہی لو تھا، میں نے تو پہلے ہی آپ سے کہا تھا کہ ڈائریا کی وجہ سے بی پی لو ہو گیا ہوگا، لیکن آپ نے، ارتضیٰ نے بات منہ میں دبا لی، خواہ میں اس کے 2000 لگوا دیے۔ او نو مسٹر ارتضیٰ، ڈائریا نہیں، شی از ایکسپیکٹیو۔ واٹ؟ ارتضیٰ سن کر دنگ ہوا تھا۔ غیر متوسع کی سی بات تھی۔ بے یقینی سے وہ سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ آپ کو شاید غلط فہمی ہوئی ہے، برجستہ ارتضیٰ کے منہ سے نکلا تھا۔ کیوں مسٹر ارتضیٰ، غلط فہمی کیسی؟ یہ کوئی قانونی بات تو نہیں ہے نا؟ یہ ان کی رپورٹ سے ہوش انہیں آ چکا ہے، کچھ ہی دیر میں ٹرپ ختم ہو جائے گی، آپ انہیں اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ میں یہ کچھ میڈیسن لکھ کر دے رہی ہوں، یہ انہیں باقاعدگی سے کھلائیے گا۔ ڈاکٹر نے ایک سلپ اس کی طرف بڑھا دی۔ ارتضیٰ نے رپورٹس اور سلپ ڈاکٹر کے ہاتھ سے لی۔ ارتضیٰ نے رپورٹس کھول کر دیکھی، جو لگ رہا تھا اس کا مذاق اڑا رہی ہیں، ہنس رہی ہیں اس پر کہ دیکھو ارتضیٰ، کیسا الو بنایا تمہیں اس لڑکی نے۔ ارتضیٰ جا کر واپس ویٹنگ روم میں بیٹھ گیا۔ حیا کا مجھ پہ الزام لگانا یہ معمولی سی شرط نہیں تھی، یہ بات میں نے پہلے کیوں نہیں سوچی؟ کوئی لڑکی کتنی بھی بے وقوف ہو، ایک شرط یا بدلے کے لیے، ایسا گھٹیا الزام لگانے کے لیے خود اس طرح سے بدنام نہیں کر سکتی۔ کسی اور کا گناہ میرے نام کرنا چاہتی تھی وہ۔ پھر ایک دم سے ارسل کا چہرہ اس کی آنکھوں میں گھومنے لگا۔ ہوٹل کے کمرے سے حیا کا نکلنا، ارسل کا اس کے پیچھے بھاگنا، کچھ تو ہوا ہوگا، بلکہ یقیناً ایسا ہی ہوا تھا اس دن۔ اگر ایسا کوئی گناہ کیا بھی تھا تو اس کے منکیتر نے اسے کیوں نہیں اپنایا؟ شاید انکار کر دیا ہوگا، صرف اپنا مطلب پورا کرنا چاہ رہا ہوگا جو وہ کر چکا تھا۔ یا حیا اس کے بعد سے کلاس میں چپ چپ سے رہنے لگی تھی اور اس کے بعد ہی میری ذرا سی پنش پہ تماشا بنایا، یہ بھی شاید اسی کھیل کا حصہ تھا، تاکہ کالج میں سب کو یہ لگے حیا نے اپنے اثر و سراغ کے ذریعے مجھ سے معافی منگوائی ہے، اس لیے میں نے یہ سب اس کے ساتھ کیا۔ اف کرسی پر بیٹھے دونوں ہاتھوں سے اس نے اپنے سر کو تھاما، کئی آنسو اس کے رخسار پہ گرے تھے۔ ذرا سی لڑکی نے کس چالاکی سے سارا کھیل کھیلا ہے میرے ساتھ، میں ہی ملا تھا اسے، لیکن اب نہیں چھوڑوں گا اسے، وہ حال کروں گا کہ پناہ مانگے گی مجھ سے۔ ارتضیٰ آپ کا نام ہے؟ ایک نرس نے ویٹنگ روم میں آ کر اسے پوچھا۔ جی، حیا آپ ہی کی وائف ہے؟ نرس کے سوال پہ اسے تاؤ آنے لگا۔ جی کہیے، ان کی ٹرین ختم ہو چکی، اب وہ ٹھیک ہے، آپ انہیں لے جا سکتے ہیں۔ نرس یہ کہہ کر چلی گئی۔ وہ مرے مرے قدم اٹھاتا ایمرجنسی وارڈ میں پہنچا تھا، جہاں وہ اٹھ کر بیٹھ چکی تھی، لیکن چہرہ ستا ہوا لگ رہا تھا۔ مجبوراً ہی صحیح، لیکن اسے سہارا ارتضیٰ کو ہی دینا پڑا۔ پورے راستے اپنا ضبط آزماتا رہا، لیکن کمرے میں جا کر سارے ضبط ٹوٹ چکے تھے۔ جازم بس میں بیٹھا سو چکا تھا۔ راجن پور آ گیا، جو مسافر اترنا چاہتے ہیں اتر سکتے ہیں، بس صرف 5 منٹ رکے گی۔ ایئر کنڈکٹر نے بلند آواز سے ہانک لگائی۔ راجن پور کے نام سے جازم چونک کر اٹھا تھا، جلدی سے اپنا بیگ کندھے پہ لٹکایا اور بس سے نیچے اتر گیا۔ ٹانگے پر بیٹھ کر سیدھا مدرسے کی جانب جا کر رکا تھا۔ اترو جی بادشاہوں، آگے تھوڑا مدرسہ، میں تھا آگیا سے کہ پورا راجن پور ہی جی یوں مدرسہ مشہور ہے۔ ٹانگے والے نے خوش ہو کر بتایا۔ جازم نیچے اتر گیا۔ میرے 2 منڈے بھی ایسے مدرسے جے حفظ کر دے پیے۔ جازم نے اسے پیسے دیے۔ مدرسہ کافی اچھا بنا ہوا تھا، کافی بڑی جگہ تھی، اوپر سامنے والا بڑا سا مدینہ مسجد اور مدرسہ لکھا ہوا تھا۔ 3 منزلہ عمارت تھی، گراؤنڈ پہ صرف مسجد تھی اور نمازی صرف نماز پڑھنے ہی آتے تھے، لیکن باقی کی 3 منزلہ عمارت صرف مدرسے کے لیے مخصوص تھی۔ باہر بیٹھے چوکیدار سے جازم نے پوچھا، مجھے عبدالباسط سے ملنا ہے۔ اچھا، مولوی صاحب سے ملنا ہے؟ اس وقت تو ناظرے کی کلاس ہے، آپ یہاں سے اوپر چلے جائیں۔ اوپر سیڑھیاں چڑھتے ہی سامنے ان کا دفتر ہے، باؤ جی جوتے پہن کر اوپر جانے کی اجازت نہیں، ادھر ہی اتار دو۔ جازم نے جوتے اتار دیے، سائڈ سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچا۔ ایک شخص کی تلاوت کی آواز سن کر جیسے قدم رکے تھے، بڑی خوش لافی سے قرآن پاک کی تلاوت کی جا رہی تھی، آواز میں جیسے کچھ ایسا لطف ہے کہ بندہ سنتا رہے۔ قدم دفتر کی بجائے اس طرف اٹھنے لگے جہاں سے آواز آ رہی تھی، لمبی سی راہداری تھی، اطراف میں کمرے بنے ہوئے تھے۔ تیسرے کمرے میں وہ شخص جو کوئی بھی تھا اپنی تلاوت سے وشد کر دینے کی طاقت رکھتا تھا،
وہ بزرگ آنکھیں بند کے صورت رحمان تلاوت فرما رہے تھے اور سامنے بیٹھے 14 سالہ بہت سے لڑکے آنکھیں بند کی ان آیات میں جیسے کھوئے ہوئے تھے۔ آواز تھی کہ دل کو تڑپا رہی تھی۔ ایک اضطراری سی کیفیت جازم پر بھی طاری سی ہونے لگی تھی۔ وہ اندر داخل ہوا چلتا ہوا آ کر ان کے سامنے دونوں بیٹھ گیا جیسے وہ بیٹھے تھے۔ پہلے ان کے سبھی اور پرنور چہرے کو دیکھنے لگا، حالانکہ رنگت سرخ و سفید نہیں تھی، بس رنگ صاف رنگ تھا۔ پیشانی پہ سجدے کا بڑا گہرا نشان تھا، چہرے پر داڑھی تھی لیکن بالکل سفید نہیں تھی، کہیں کہیں سفید اور کہیں کہیں کالے بال اور باقی گرے رنگ کے لگ رہے تھے۔ عمر 50 سے کچھ اوپر تھی، چہرہ مطمئن تھا لیکن لگتا تھا کہ درد ہے آواز میں۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ سفید شلوار قمیض پہنی تھی لیکن قلب شدہ نہیں تھے۔ سر پہ سادی ٹوپی تھی، انداز آجزانہ تھا، سر جھکا ہوا تھا۔ سورہ رحمان کی شروع کی آیت تھی۔ جیسے جیسے وہ اگلی آیت پڑھتے آواز میں نمی کا اثر بڑھتا جا رہا تھا، آنسو تیزی سے گر رہے تھے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پر ہر دفعہ ان کے ہونٹ کپ آ رہے تھے۔ جاسم اپنی کیفیت سنبھال نہیں پا رہا تھا، دل کی دھڑکنیں تیزی سے چلنے لگی تھی، آنسو آنکھوں سے بہنے لگے تھے۔ جب تک سورت ختم ہوتی وہ ہچکیوں سے رو رہا تھا۔ وہاں بیٹھے تمام شاگردوں کا یہی حال تھا۔ سامنے بزرگ نے پہلے بند آنکھوں سے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اے اللہ میں تیرا گناہ گار بندہ ہوں، ایک ایسی خاک سے بناؤ جسے خاک میں ہی مل کر خاک بن جانا ہے۔ میرا وجود صرف مٹی کے سوا کچھ نہیں، نہ ہی میں اپنی پیدائش پر قدرت رکھتا ہوں، نہ موت پر کوئی اختیار ہے۔ تو جسے چاہے اس کے سینے کو اپنے کلام کے لیے چن لے، جسے چاہے اس کی آواز کو پسند کر لے۔ بس میرے بچوں کے سینوں کو کھول دے میرے مالک، اپنے کلام کو ان کی زبانوں پہ جاری کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے سینوں میں بھی محفوظ کر دے، اپنے کلام کے نور سے ان کے اعمال اور ان کی زندگیوں کو منور کر دے، صراط مستقیم پر چلا دے۔ یہ سیدھا راستہ ہے لیکن ہماری بدعمالیوں نے اسے بے حد مشکل کر دیا ہے۔ میرے اللہ ہماری سیاہ کاریوں کی کوئی حد نہیں، لیکن تو رحمان ہے، اپنی رحمانت میں یکتا ہے، اپنے فضل سے ہمیں قبول کر لے، آمین یا رب العالمین۔ روتے ہوئے دعا مکمل کر کے جب اس نے بزرگ کے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے آنکھیں کھولی، سامنے ایک اجنبی کو سیاہ رنگ کی پینٹ شرٹ میں دیکھ کر تیوری چڑھائی تھی، لیکن وہ بڑے ادب سے دونوں بیٹھا تھا، آنسو بھارا ہچکیوں سے رو رہا تھا۔ بزرگ نے گلے گھنگار کر اپنی موجودگی کا احساس دلایا۔ جازم کی کیفیت بدلی تھی، جیسے اپنے وزن سے باہر نکلا تھا۔ آنکھیں کھولی تو ڈبڈائی آنکھوں سے سامنے بیٹھے بزرگ کو اپنی طرف متوجہ پا کر آنسو صاف کیے۔ کون ہو تم؟ مجھے عبدالباسط سے ملنا تھا، لیکن آپ کی تلاوت سنی تو دل کی بے اختیاری ادھر ہی لے آئی۔ ماشاء اللہ سے آواز بہت اچھی ہے، آپ کی تلاوت سیدھی دل پر اثر کرتی ہے۔ جازم نے صاف گوئی سے کہا، اللہ کا کلام ہی ایسا ہے کہ دلوں کو پلٹ دیتا ہے، ورنہ میری حیثیت اور اوقات بہت معمولی سی ہے۔ چلو میرے ساتھ، یہاں بچوں کا دھیان بٹے گا۔ ان کا بڑا بے تکلفانہ انداز تھا۔ جازم اٹھ کر کھڑا ہو گیا، پھر بچوں کی طرف دیکھا۔ بچوں میں قاری صاحب کو بھیج رہا ہوں، روز روز میں نہیں آؤں گا تم لوگوں کو پڑھانے، آج تو تم لوگوں نے فرمائش کی تو مان لی، اب اپنے قاری صاحب کو تنگ بالکل مت کرنا، سمجھے؟ بچوں کو پیار بھری درجش کی ہے۔ سارے بچے یک زبان ہو کر بولے، جی استاد صاحب، چلو میاں دفتر میں جا کر بات کرتے ہیں۔ بچوں کے بعد وہ جاسم کی طرف متوجہ ہو کر بولے۔ دونوں ہی باہر نکل کر چند قدم کے فاصلے پر بنے مین آفس میں پہنچ گئے۔ وہ بزرگ خود سامنے کی کرسی پر بیٹھ گئے اور جاسم کو سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا، وہ بھی سامنے بیٹھ گیا۔ جی تو اب فرمائیے کیا کام ہے آپ کو مجھ سے؟ ان کی بات پر جاسم نے تردید کی۔ جی نہیں، مجھے آپ سے نہیں، عبدالباسط سے ملنا ہے۔ جاسم نے دوبارہ نام دہرایا تو وہ بزرگ سے مسکرائے تھے۔ میں ہی مولوی عبدالباسط ہوں، کہیے بیٹا کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ یہ سن کر جاسم انہیں بستہ دیکھتا ہی رہ گیا، جیسے الفاظ ختم تھے۔ وہ تو بڑے سوال سینے میں لیے آیا تھا کہ پوچھے گا اپنے باپ سے کہ میرا کیا قصور تھا، مجھے جب پال یا سنبھال نہیں سکتے تھے تو دنیا میں لانے کا سبب کیوں بنے؟ لڑنے آیا، جواب طلبی لینے آیا تھا، مگر اب چپ تھا، خاموش تھا۔ مجھے لگتا ہے ہارون رشید نے بھیجا تمہیں، عبدالباسط نے اسے یوں چپ دیکھ کر پوچھا۔ جاسم حیرت زدہ ہوا تھا، وہ ہارون رشید کو بھی جانتے تھے؟ آپ جانتے ہیں انہیں؟ ہاں بھائی، میں نے اسی سے کہا تھا کہ ایک اردو انگریزی پڑھانے کے لیے کسی استاد کا انتظام کر دے، ابھی کچھ دن پہلے ہی فون پر اس نے کہا کہ بس پہنچتا ہی ہوگا۔ وہ کسی اور ہارون رشید کی بات کر رہے تھے۔ نہیں، مجھے انہوں نے نہیں بھیجا، لیکن آپ کے مدرسے میں پڑھانا چاہوں گا۔
वहाँ रुकने का एक बहाना जाजिम को मिल गया था। वो इन्हें सच बताने से पहले इन्हें समझना चाहता था। यहाँ आने पहले की ख्वाहिश सिर्फ अपने साथ की गई ज्यादती की बात परस थी, लेकिन आने के बाद जैसे दिल की दुनिया बदली थी, सोच का रुख बदला था। एक ऐसा शख्स जो कुरान करीम की तलावत से दिल के तारों को हिला के रख दे, रूह तक को मुअत्तर कर दे, कैसे किसी कोठे की लड़की से शादी कर सकता है जिसका किरदार खुले आम पर बुराई को दावत देता है। अभी इनकी बात चल रही थी, अब्दुल बासित का मोबाइल बजना शुरू हुआ था। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बोलिए हारून रशीद, कहाँ रह गए वो उस्ताद? ओ अच्छा, चलिए कोई बात नहीं, अल्लाह बड़ा कारसाज है। मेरे पास एक उस्ताद आए हैं, मैं इन्हीं से बात कर लेता हूँ। अगर मामला ना तय ना पाया हो तो आपको ज़हमत दूंगा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। ये कहकर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। जी बेटा, हारून रशीद के भेजे हुए उस्ताद ने तो मना कर दिया। अब आप अपनी तालीम बताएं तो हम बात कर लेते हैं। इंग्लिश में एमए किया है, इसके अलावा कंप्यूटर के बहुत से कोर्सेज भी कर रखे हैं। ये बहुत ज़्यादा बेटा है, मैं इतनी तनख्वाह शायद ना दे सकूं जो आप किसी और जगह से कमा सकते हैं। अब्दुल बासित ने साहब को इसे कहा, और जो चीज़ मैं यहाँ हासिल कर सकता हूँ वो शायद अनमोल है, कहीं से ना मिले। जासिम बस इनके चेहरे की तरफ देख रहा था। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। मुझे तनख्वाह की फ़िक्र नहीं है, जितनी आप मुनासिब समझे दे दीजिएगा। वैसे तो कुरान मजीद मैंने पढ़ा है, तिलावत भी करता हूँ, हाँ लेकिन बाकायदगी से नहीं। जो बात आपकी तिलावत में है ये बहुत कम कहीं सुनी है। मुझे बस ऐसा पढ़ना सीखना सिखा दे। जासिम की फरमाइश पे सा मुस्कुरा दिए। जब अल्लाह की मोहब्बत में सीखोगे और उसका तसव्वुर बांध कर पढ़ोगे कि अल्लाह मेरे सामने और मेरी तिलावत को सुन रहा है, तो असर खुद ब खुद पैदा हो जाएगा। ये चीज़ किसी के सिखाने से नहीं मिलती बेटा। मैं तुम्हें कवायद और तजवीज़ सिखा सकता हूँ। दिल में इसकी मोहब्बत पैदा हो जाए, इसके लिए दुआ कर सकता हूँ, लेकिन बाकी काम तुम्हारा है। नफ्स पे काबू रखना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन जब एक बार कोई रख जाए तो अगले सारे कदम आसान होते चले जाते हैं। तनख्वाह मैं तुम्हें 10,000 से ऊपर नहीं दे सकता, क्योंकि मैं तमाम बच्चों से हदिया वसूल नहीं करता, ना मांगता हूँ। बस जो जितना देना चाहे वो दे जाता है, वरना फ़ी सबिलिल्लाह ही समझ लो। अब्दुल बासित ने बात के दौरान ही एक फॉर्म इसके सामने रख दिया। इसे पढ़कर हल कर दो तो तुम्हारी नौकरी पक्की है। वो फॉर्म जाजिम ने पकड़ लिया, लेकिन मैं अपनी सीवी नहीं ला पाया, मेरे डॉक्यूमेंट्स लाहौर में हैं। वो कौन सा नौकरी के इरादे से आया था? तुम यहाँ के मुकामी नहीं हो? अब्दुल बासित ने हैरत से पूछा। नहीं, लाहौर से आया हूँ। क्यों, लाहौर में नौकरियों की कमी थी जो शहर छोड़कर राजनपुर का रुख कर लिया? आया तो यूं ही था, लेकिन आपके मदरसे का बड़ा नाम सुना था, सोचा एक दिन रह कर देख लूँगा। लेकिन यहाँ आकर लगता है दिल की दुनिया बदल गई है, इसलिए कुछ अर्सा आपकी सरपरस्ती में रहना चाहता हूँ। मतलब तुम्हारी रिहाइश का बंदोबस्त भी करना पड़ेगा? जी बिल्कुल। ठीक है, तुम फार्म साथ ले जाओ, अच्छी तरह पढ़कर सोच समझ लो। दिल माने तो आ जाना। जो उसूल इस पर दर्ज है, इसकी खिलाफ वर्जी में कतई बर्दाश्त नहीं करूँगा। वो मैं पढ़ लूँगा, लेकिन एक सवाल है मेरे दिल में। ये एक मदरसा है, यहाँ हिफ्ज़ की तालीम दी जाती है, नाज़रा पढ़ाया जाता है, फिर उर्दू और अंग्रेज़ी की किताबें क्यों पढ़ाना चाहते हैं आप? क्योंकि यहाँ पर आने वाले बच्चे सफ़ेदपोश घरानों से हैं। इस इलाके में ज़्यादातर तबका गरीब ग़ुरबा का रिहाइश पसीर है। बच्चों को स्कूल की तालीम दिलवाने की हैसियत नहीं रखते। बस चाहे चाहे ये बच्चा कुरान पाक पढ़ना सीख जाए या हिफ्ज़ कर ले, लेकिन मेरे ख़्याल से इन्हें तालीम की भी अशद ज़रूरत है। चलो, कुछ लिखना पढ़ना सीख जाएंगे तो दुआएं ही देंगे मुझे। अब्दुल बासित की बात सुनकर उठ गया। मैं सफ़र से थक चुका हूँ, अगर आपको बुरा न लगे तो एक रात यहीं क़याम कर लूँ, कल सुबह ही चला जाऊँगा। क्यों नहीं, तुम मेहमान हो मेरे, आओ मैं तुम्हें कमरा दिखा देता हूँ। तुम पहले नहा धो लो, फिर इकट्ठा खाना खाएंगे। ये कहकर अब्दुल बासित इसे अपने साथ ले गया। दूसरी मंजिल पर रिहाइश का इंतज़ाम था। सामने से जाजिम की उम्र एक नौजवान सफ़ेद शलवार कमीज़ पहने आ रहा था, शायद बच्चों को कुरान पढ़ाता था, हुलिया मौलवियों वाला ही था। हाफिज़ अब्दुल गनी। अब्दुल बासित ने इस नौजवान लड़के को पुकारा और इनकी आवाज़ सुनते जल्दी से अब्दुल बासित के पास आ गया। जी अबू जी। हाफिज़ अब्दुल गनी के नाम से अब्दुल बासित के लिए ये लफ्ज़ सुनकर जासिम को यकदम तो झटका लगा। बेटा, ये मोहतरम लाहौर से आए हैं, इन्हें कमरे में ले जाओ, हमारे मेहमान हैं, खाना भी हमारे साथ खाएंगे, बहुत ख्याल रखना इनका। अब्दुल गनी बस नज़र झुकाए फर्माबरदारी में सर इस्बात में हिला रहा था। अबू जी। जाजिम ने ज़ेरे लब तासुब से दोहराया, एक हसरत भरी सांस खींचकर खारिज की। इन लफ्ज़ों का हक तो इसे भी हासिल था। 2 दिन इसी हबशी की जिंदा रंदीगी के साथ गुजार कर सुबह
2 दिन इस हबशी की दरंदगी के साथ गुजार कर ज़ुबिया इसे अपने होश में आ जाने का कल हुआ था। काश के नेम भी होश ही रहती, काश के ज़हन में सोचने समझने के काबिल कभी होता ही नहीं। वहाँ वही कमरा, वही ज़ख्मों के निशान, वही अज़ियत और वही शख्स जिसे इसके ज़ख्मों की दवा के लिए मामूर कर रखा था। दवा लगाने के बाद वो शख्स कमरे से जाने लगा, लेकिन ज़ुबिया की पुकार पर रुक गया। सुनो, इस शख्स के कदम रुके थे, लेकिन मुँह से कुछ बोला नहीं। इधर आओ मेरे पास। वो पलट कर इसके पास आ गया। यहाँ बैठो। ज़ुबैर ने बेड की तरफ इशारा किया। वो चुपचाप बैठ भी गया। क्या तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? ज़ुबैर अपने माजी के बारे में सोच सोच कर थक सी गई थी। जानकर क्या करोगी? चलो समझ लो कि तुम एक शरीफ घराने की भी थी, तो क्या करोगी? या तुम बाहर नहीं निकल सकती कभी भी। यहाँ आने के तो कई रास्ते, जाने का कोई रास्ता नहीं। अगर कोई चली भी जाए तो घर वाले इसे कबूल नहीं करते, इसलिए सोचना छोड़ो कि तुम कौन हो। मैं खाना लाता हूँ तुम्हारे लिए। वो शख्स दोबारा से खड़ा हो गया। सूबिया बेबसी से और लाचारगी से कहा, नहीं, खाना रहने दो, बस जहर ला कर दे दो। कम से कम इस अजियत से निकलने का ये रास्ता तो है मेरे पास। जुबिया के आंसू बहने लगे थे। वो शख्स मुस्कुराने लगा, बस चंद माह रुक जाओ, फिर तो जहर भी असर नहीं करेगा तुम पर। जितना नशा तुम्हारे अंदर डाला जा रहा है, हर चीज़ से बेअसर हो जाओगी। ये कहकर वो शख्स बाहर निकल गया। ज़ुबिया रोने लगी थी अपनी किस्मत पर, लेकिन यही नहीं पता था कि इस जुर्म की सज़ा काट रही है। दिन रात ऐसे ही गुजरने लगे। इसे कुछ पता नहीं था कि बस एक कैद थी। अब तक बाहर की रोशनी नहीं देखी थी। इस 2-3 महीने रोनो धोने के बाद अब तो आंसू भी खुश हो चुके थे। अब खुद तैयार होने लगी थी। पता था कि ज़िंदगी यही है। 5 माह बाद इसे एक होटल में ले जाएगी। अब 5 माह बाद इसने सूरज की रोशनी देखी थी, सड़कें और रास्ते देखे थे, लोगों को देखा था। ऐसा लग रहा था किसी नई दुनिया में आई है। कभी इन्हीं सड़कों पे पहले गुजरी होगी, लेकिन जो पहचान मेरी आज है, मैं सबके लिए सिर्फ गाली बन गई हूँ। जिस हाल में लोगों ने मुझे देख रखा है, मेरे बराबर है हर मर्द की नज़र। काश के जैसे मुझे अपना माजी भूल गया हो, हाल का भी एक एक लम्हा भूल जाए। एक खूबसूरत होटल में एक क्लब एरिया था। शराब शबाब सब कुछ मौजूद था जहाँ वो गई थी। चलो, तुम्हें भी इस डांस फ्लोर पर डांस करना है, लोगों को अपनी जानिब मुतासिर करना है। अगर तुमने ज़रा भी भागने की कोशिश की तो 2 साल दोबारा दिन की रोशनी नहीं देखोगी। वही औरत एक अजाब की तरह इस पर नाजिल थी। इससे इस्बात में सर हिला और डांस फ्लोर पर चली गई। अब किसी चीज़ से एतराज़ नहीं करती थी। पता था कि इनकार एतराज़ के बावजूद होगा, वही जो लोग ये चाहेंगे। लेकिन इसके बाल खींचे जाएंगे, सिगरेट से जलाया जाएगा। कई किस्म के मर्द किसी भूखों कुत्तों की तरह इस पर छोड़े जाएंगे। इसलिए बिना इख्तिलाफ़ के वो किसी बेजान कट पुतली की तरह वही करती रही जो वो कहते थे। इसलिए इन लोगों का एतमाद जीत चुकी थी। अब इसे कमरे में लॉक नहीं किया जाता। इस घर में भी और भी ऐसे बहुत से कमरे थे। हर कमरे एक लड़की मौजूद थी, जिन्हें ज़ुबिया की तरह तब तक लॉक में रखा जाता रहा जब तक कि वो ज़हनी तौर पर इस बात पर तैयार हो जाए कि बस वही इनका ठिकाना है। अब वो दूसरी लड़कियों से बातचीत भी कर लिया करती थी, लेकिन सभी अपनी माजी से बेखबर थी। बस हाल का पता था जो कि बेहाल था। वो पैंट शर्ट वाली औरत इन पर निगरान थी। इसका नाम नौशीन था, लेकिन सब इसे मैडम कहकर ही पुकारती थी। मैडम ने ज़ूबिया और 2-3 लड़कियों को अपने कमरे में बुलाया। खुद सोफे पे बैठी सिगरेट पी रही थी। पाँव सामने रखी कुर्सी रखे थे। चेहरे पर वही सख्ती थी और इन्हें कॉलेज यूनिफॉर्म पकड़ा दिए। कल सुबह 7 बजे ये पहनकर तैयार रहना, तुम्हें कॉलेज में छोड़ दिया जाएगा। तुम लोगों के नाम 11वीं 12वीं जमात में लिखे जा चुके हैं। वो नाम भी तुम्हें सुबह ड्राइवर बता देगा। कोई तुम लोगों से दाखिले का नहीं पूछेगा। बस एक हफ्ता तुम तीनों को कॉलेज की लड़कियों से दोस्ती बढ़ानी है और ये ज़ाहिर करना है कि तुम लोग एक अच्छे और अमीर घराने की लड़कियां हो। और हाँ, कोशिश करना इन लड़कियों से मरासिम बढ़ाओ जो खूबसूरत हो। ये मत समझना कि तुम तीनों ही वहाँ मौजूद हो। तुम्हारी निगरानी के लिए वहाँ बहुत से लोग हैं, इसलिए होशियारी दिखाने की कोशिश मत करना। अब जाओ। सिगरेट का धुआं उड़ाती हुई बोली। हया की आंखों से टप टप आंसू बहने शुरू हुए थे। सर नफ़ी में हिलाते हुए इसे रिपोर्ट धूल फेंकी थी। नहीं, यह गलत है, झूठ है, ऐसा नहीं हो सकता। रोने लगी थी। हाँ, ये सब गलत है, सब झूठ है, बस तुम ठीक हो। हाँ, वो चिल्ला कर बोला, फिर इसका बाजू दबोच कर बोला, अब बताओ मुझे क्यों किया तुमने ये सब? अपना गुनाह छुपाने के लिए तुम्हें मैं ही मिला था? प्लीज़ मुझे वापस डॉक्टर पास ले जाए। मुझे अभी इसी वक्त ये सब ख़त्म करवाना है। हया अजानी सी हो गई थी। एक थप्पड़ था जो इसे मुंह पर पड़ा था। इर्तिज़ा का पहले गुस्से से बुरा हाल था। इस पर हया की बात ने जैसे इसके हवास गुम किए थे। बेख्तियार इसका हाथ हया पर उठा था। हया ने फटी फटी आंखों से इसे देखा था।
तुम्हें उल्लू का भट्टा नजर आता हूँ मैं, गुनाह तुम करो और इल्ज़ाम मुझ पे लगा दो। अब इस गुनाह को छुपाने के लिए भी मैं तुम्हारा साथ दूंगा। हया इस वक्त थप्पड़ की परवाह हया को इस थप्पड़ की परवाह नहीं थी। इर्तिज़ा प्लीज़ मुझे डॉक्टर के पास ले जाएं, मुझे मुझे ये सब ख़त्म करवाना, आप क्यों नहीं समझ रहे। वो फूट फूट कर रोने लगी, हाथों से मुंह छुपाया। इर्तिज़ा ने जेब से फ़ोन निकाला, हया के चेहरे से इसके हाथ हटा और फ़ोन इसके हाथ में थमा दिया। करो अपने इस यार को फ़ोन जिसकी निशानी, इसे बोलो कि आकर ले कर जाए तुम्हें और मीडिया के सामने अपने जुर्म का एतराफ़ करे। करो करो अपने मंगेतर को फ़ोन। हया ने फ़ोन नहीं पकड़ा था। मुझे नहीं करना किसी को फ़ोन, वापस जाना है इस्लामाबाद, मुझे बस यहाँ से जाने दे। वो उठकर खड़ी हो गई, अजीब बेचैनी थी इसमें भी। ज़रूर जाओ, लेकिन मेरी बेगुनाही का मीडिया के सामने एतराफ़ करो पहले। कहो कि तुम गलत थी। इर्तिज़ा भी खड़ा होकर बोला, मुझे कुछ नहीं कहना, लोग भूल चुके हैं इस बात को। बस मुझे हर सूरत अपना अबॉर्शन करवाना है। जिस तरह से वो बेचैन थी, इर्तिज़ा को इसका यूँ बेकल होना अजीब लगा था। बिना मुझे बेकसूर साबित किए तो ऐसा मुमकिन नहीं तुम्हारे लिए, आप समझते क्यों नहीं है। वो बेबसी से बोली, सब समझता हूँ मैं ड्रामेबाजियों को। तुम्हें तुम्हें तुम्हारे मंगेतर के साथ मैंने होटल के कमरे से निकलता हुआ देखा था। तुम किसी बात पर खफा होकर जा रही थी और वो तुम्हारे पीछे अपने किए गए गए गुनाह की सफाई दे रहा था। इसके बाद से तुमने मेरे साथ ड्रामा रचाना शुरू किया, मेरी ज़रा सी सदा को तमाशा बनाकर रख दिया था ताकि सब तुम्हारी मजलूमियत पे यकीन करें कि मुझे सब सॉरी बोलवाने पर मैंने तुम्हारे साथ ये सब किया है। मुझे सज़ा दिलवाने की बजाय मुझसे निकाह कर लिया। अब समझ आ रहा है क्यों तुम मेरे करीब आने की कोशिश कर रही थी। इससे रूमी का दरवाज़ा भी तुमने ही लॉक किया था ताकि बहाने से मेरे कमरे में आ सको। बारिश से खौफ का ड्रामा रचाकर तुम अपने गुनाह पे पर्दा डालना चाहती थी। नहीं, ऐसा नहीं है, वो रोते हुए बोली। ऐसा ही है, वो चिल्लाकर बोला। ऐसा ही है, तुम्हें लगा कि तुम मेरे करीब आओगी तो शायद मैं बहक जाऊंगा और तुम मेरे किए गए गुनाह पर पर्दा डाल जाओगी। लेकिन इतना कमज़ोर नफ्स का बेचारी नहीं हूँ मैं। जब अपनी बीवी के बगैर 12 साल गुजार सकता हूँ तो तुम्हारे हाथ रंगगढ़सों से भी बच सकता हूँ। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, आपको गलत लग रहा है, मुझसे झूठ मत ही बोलो तो बेहतर है। मुझे लगा था तुम ज़िद्दी, खुदसर और बाप की दौलत की वजह से बिगड़ी हुई लड़की हो, लेकिन इस किस्म की भी हो सकती हो मैंने सोचा नहीं था। मैं चंद दिनों में तुम्हें इस्लामाबाद छोड़ने जा रहा हूँ और तलाक भी दे रहा था। मुझे तुम्हारे साथ ज़िंदगी तो पर गुजारनी ही नहीं थी, लेकिन अब तुम्हें तब तक अपने पास रखूँगा जब तक ये बच्चा दुनिया में नहीं आ जाता, क्योंकि मेरे बेगुनाह होने की गवाही अब ये देगा। इर्तिज़ा की बात पे हत्ते से उकड़ गई थी। हर किसी मुझे हर कीमत पे अपना अबॉर्शन करवाना है, मैं जा रही हूँ यहाँ से। हया कमरे से निकलने लगी, लेकिन अगले लम्हे बाजू इर्तिज़ा के हाथ के गिरफ्त में था। इसने खींचकर इसे अपने मुकाबिल खड़ा किया। अब मुमकिन नहीं है तुम्हारी यहाँ से जाना, ये कहकर इर्तिज़ा इसे बेड पे धकेला और खुद बाहर निकलकर दरवाज़ा लॉक कर दिया। वो बुरी तरह से दरवाज़ा पीट रही थी। दरवाज़ा खुले, मुझे नहीं रहना यहाँ। इर्तिज़ा ने दरवाज़ा लॉक किया और खुद लाउंज के सोफे पे बैठ गया। अपना सर पकड़कर दबाने लगा। एक मुसीबत की तरह ये लड़की इसकी ज़िंदगी में शामिल हुई थी। इस बार वो इसकी चाल को कामयाब नहीं होने देना चाहता था। दरवाज़ा और वो अब भी पीट रही थी। रुमान इस शोर से उठकर कमरे से निकलकर बाहर आ गया। इर्तिज़ा का कमरा बंद था। हया अंदर से चिल्ला रही थी, दरवाज़ा खटखटा रही थी। इर्तिज़ा बाहर सर पकड़े बैठा था। रुमान चलता हुआ इसके पास आकर बैठ गया। पापा, ये मम्मी को क्या हुआ है। इस बात पर इर्तिज़ा ने गुस्से से रुमान की तरफ देखा। नहीं है वो तुम्हारी मम्मी, अब अगर इसे मम्मी कहा तो एक थप्पड़ लगा दूंगा तुम्हारे मुंह पर। बाप को इस कदर गुस्से में देखकर चुप सा हो गया। और सुनो, मैं 1 घंटे के लिए बाहर जा रहा हूँ, अगर तुमने दरवाज़ा खोलने की गलती की तो देखो क्या हशर करता हूँ तुम्हारा। जिस गुस्से से वो बोल कर गया था, रुमान की कहाँ हिम्मत थी कि बाप के मुखालफिक का सोचता, लेकिन दिल हया के रोने बिलखने पर तड़प रहा था। "इर्तिज़ा प्लीज़ दरवाज़ा खोलें, मुझे जाने दें, मैं नहीं रहना चाहती यहाँ।" वो अंदर से चिल्ला रही थी, रो रही थी। रुमान हर बात से अनजान था, लेकिन एकदम से हया का यूँ जाने के लिए मिन्नतें करना समझ नहीं पा रहा था और ये भी नहीं चाहता था वो कहीं दूर जाए। शायद लड़ाई हुई है दोनों में, इसलिए मम्मी गुस्से से यूँ बोल रही हैं। वो अपनी सोच के मुताबिक खुद को मुतमईन करने लगा। ज़ुबिया समेत तीनों लड़कियों ने अपना काम बखूबी निभाया था। काफ़ी लड़कियों से वो बेतकल्लुफ़ सी हो चुकी थी। तीनों अलग-अलग क्लास की तालबा बनकर 11वीं 12वीं और 13वीं जमात में जाती थीं, लेकिन अपना तारुफ़ बहनों का कै कब करवाया था। कॉलेज लेने और छोड़ने इन्हें एक करोला कार ड्राइवर के साथ आती थी, लेकिन वापसी इनकी इसी कैद खाने में होती थी। और हर रात ज़ुबिया और 6 लड़कियों को क्लब में छोड़ा जाता था। वही बेबाक लिबास, दिल लुभाने वाले अंदाज़, डांस फ्लोर पर डांस करते हुए एक नौजवान ने इसे ज्वाइन किया था। कुछ शक्ल था, ज़ुबिया की कमर पर हाथ रखे इसकी नज़र सिर्फ इसके चेहरे और आंखों की तरफ थी। ज़ुबिया को इसकी आंखों में नशा नहीं लगा था, लेकिन चाल लड़खड़ाई थी, जैसे शराब पी हो। अंदाज भी बहके बहके से थे।
7 माह हो गए थे ज़ुबिया को वहाँ, मगर अब भी किसी का छूना इसे नागवार ही गुज़रता था। चेहरे पर भी कोफ्त और बेबसी सी होती थी। एक कभी-सा एहसास था जो इसे घेरे रहता था। 4 दिन वही एशियस क्लब में ज़ुबिया के साथ डांस करता रहा, लेकिन बात अभी तक नहीं की थी। इसकी तारीफ़ भी आज कर रहा था। बहुत खूबसूरत हो तुम, इसके रुखसार को उँगली लगाकर छू कर कहा। जानती हूँ। ज़ुबिया ने चेहरे का रुख बदला तो बरजस्ता इसने उँगली इसके चेहरे से हटा ली। बाल भी बहुत हसीन है। फिर इसके बालों पे हाथ फेरते हुए कहा, ये भी मालूम है, तुम्हारा नाम जान सकता हूँ? तानिया। वाह, नाम भी बहुत क्यूट है। तुम्हारी तरह कमर पे हाथ रखे वो बहुत धीरे धीरे बात कर रहा था। तानिया के दोनों बाजू शख्स के कंधे पर थे। इसके जवाब में मैं कुछ नहीं बोली। मैंने फील किया कि मेरा चूना तुम्हें अच्छा नहीं लगता। इन 7 माह में पहली बार किसी मर्द ने इसकी कैफियत को समझने की कोशिश की थी, वरना इसके पास आने वालों के लिए ये बात अहम ही नहीं था वो किस अज़ियत में मुब्तला है। मैंने आपके हाथों को रोका तो नहीं है ना? हाँ, शायद कोई मजबूरी है, वरना चेहरे से तो यही लगता है। कह दो कि दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मुझे हाथ लगाने की हिम्मत कैसे की? तानिया इसकी बात सुन के बरजस्ता हंसी थी। काफ़ी देर हंसती रही। 7 माह में पहली बार बेसाख्ता हंसी थी, वरना तो हंसना मुस्कुराना भी दूसरी मर्जी का मोहताज था। उफ़, हँसती हो तो जल्द सा बचता है सच में। अब वो उसके कान के करीब होकर बोला, फ्लर्ट करने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है इतनी? इन बातों की यहाँ कोई अहमियत नहीं है। मैं पैसा फेंक और तमाशा देख वाली मिसाल है। ज़ुबिया ने इन किसके चेहरे पर से बेबसी सी छाई थी। मेरा ऐसा इरादा नहीं है, और लापरवाही से बोला। वो क्यों? ज़ुबिया मुतरी हुई। क्योंकि तुम्हें मेरा छूना पसंद नहीं है। ये कहकर इसने तानिया को छोड़ दिया। फिर वैसे ही लड़खड़ाता हुआ पीछे कदम को लेने लगा। चंद कदम बाद वो पलट कर इसके क्लब के क्लास रोड तक पहुंचकर पलटा था। तानिया वहीं खड़ी से देख रही थी। इसने भी पलटकर तानिया को ही देखा था। अपनी एक आंख दबाकर इसने फ्लाइंग किस करता हुआ वहां से चला गया। डांस फ्लोर के बेहंग म्यूजिक, रंग बिरंगी लाइट, शराब, डांस, वो जैसे इन सब चीज़ों से बेगानी हुई थी। जाने वाले की बात पर जहन जैसे अटक सा गया था।